जिस जमाना में मसीह तशरीफ लाए, उस जमाने में छोटे छोटे इलाकों के बादशाह होते थे और सल्तनत रोमा का शहनशाह होता था। वो छोटे छोटे बादशाह शहनशाह रोम के ताबिया होते थे। अपने तौर पे तो ऐसे लगता था कि ये हाकिम हैं इस इलाके के, लेकिन उन्हें शहनशाह रोम की माननी पड़ती थी। वो उसके खिलाफ नहीं जा सकते थे। वहां से जो भी हुक्म सादर होता था उसे मानना पड़ता था, वो चाहे कैसा ही हुक्म क्यों ना हो। इसी तरह खुदा के बारे लोगों का जो तस्वुर था वो ये था कि खुदा शहनशाह है, वो बादशाहों का बादशाह है, वो खुदावंदों का खुदावंद है, वो मालिकों का मालिक है। उसके आगे किसी की चलती नहीं, कि वो शहनशाह आलम है। पूरी दुनिया पे उसी का हुक्म चलता है, क्योंकि वो मालिक है। वो अपने हुक्म को नाफज कर सकता है, उसके आगे किसी और की क्या चल सकती है। तो यही तस्वुर सैयदना मसीह के बारे में बताया गया, यही खसूसियात मसीह की बताई गई कि जब हजरत यूहन्ना रसूल ने आलम कशफ में देखा, जो कुछ सुना, उसमें एक बात यह भी थी कि मैं जो तुमसे बात कर रहा हूं, जिसका नाम यीशु है, जो मसीह कहलाता है, मैं कादरे मुतलिक हूं, मैं बादशाहों का बादशाह हूं, कि मुझसे बड़ा और कोई बादशाह है ही नहीं। यह कह देना बहुत आसान है कि मैं बादशाह हूं, यह कह देना बहुत ही आसान है कि मैं इस दुनिया का शहनशाह हूं। लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि क्या कोई उसकी बादशाही को कबूल भी करता है या नहीं। कोई समझता भी है कि वाकई आप इस दुनिया के बादशाह हैं भी या नहीं। हमारी समझ में यह बात आ सकती है कि एक आदमी के पास इतनी ताकत हो और वो अपना हुक्म चला रहा हो, और वो उस वक्त ये कहे कि मैं दुनिया का बादशाह हूं, तो दुनिया उसे मान भी सकती है। लेकिन एक आदमी को हम इस आलम में देखें कि वो सबसे ज्यादा कमजोर दिखता हो, और उस वक्त कोई उसकी बादशाही का इतराफ करे, तो ये ईमान की मिराज है, ये बहुत बड़ा ईमान है। क्योंकि ऐसा ही एक वाकया कलाम खुदा में दर्ज है कि जब सैयदना मसीह को मसलूब किया जा रहा था, और लगता यह था कि आप दुनिया के कमजोर तरीन शख्स हैं, और आपके साथ मसलूब होने वाले शख्स ने, जो कि बागी था, जो हाकिम वक्त का तख्ता उल्टना चाहता था और खुद बादशाह बनने के ख्वाब देख रहा था, उसने कहा कि जब आप अपनी बादशाही में आए तो मुझे भी याद रखना। वो शख्स जो बादशाह बनने के ख्वाब देख रहा था, वो ये पहचान चुका था कि हकीकी बादशाह तो आप ही हैं, कि असल में बादशाही तो इसे कहते हैं कि तख्त पे बैठ के बादशाही करना तो सबको आता है, लेकिन तख्ते पे खड़े होकर बादशाही करना किसी किसी को आता है। तख्ते हुकूमत पे बैठ के बादशाही सारे ही करते हैं, लेकिन तख्तादार से खड़े होकर हुकूमत करना, ये काम सिर्फ सैयदना मसीह को ही आता है। और उस वक्त मसीह ने अपनी बादशाही की तखसीस फरमा दी और बता दिया कि मेरी बादशाही है किस किस्म की। सैयदना मसीह ने तख्तादार से, यानी सलीब पर से हुकूमत की और दुनिया के दिलों पर हुकूमत की, और आज भी वो दुनिया के दिलों पर हुकूमत करते हैं। क्योंकि उस आदमी की, उस डाकू की दुआ को कबूल करते हुए मसीह ने फरमाया कि तुम आज ही मेरे साथ फिरदौस में होंगे, और बताया कि मेरी बादशाही इस दुनिया की बादशाही है ही नहीं। जैसा कि यहूदी समझते थे कि मसीह रोम की हुकूमत का तख्ता उल्टेगा और हमें रोम की सल्तनत से आज़ादी दिलाएगा, हमें रोम की हुकूमत से नजात दिलाएगा। इसलिए मसीह का यरूशलेम में शहाना तौर पर इस्तकबाल किया गया। उनके आगे कपड़े बिछाए गए, डालियां बिछाई गईं, और उसके हक में नारे लगाए गए कि इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है। यानी उनकी तवक्को ये थी कि मसीह हमें रोम की हुकूमत से बचाएगा और हमें रोम की हुकूमत से आज़ादी दिलाएगा। लेकिन मसीह ने फरमाया कि मैं किसी बादशाह से लड़ने के लिए नहीं आया हूं, मैं किसी हाकिम वक्त से टक्कर लेने के लिए नहीं आया, बल्कि फरमाया कि मेरी बादशाही तो जन्नत की बादशाही है। मैं सिर्फ जन्नत का सरदार ही नहीं हूं, बल्कि जन्नत का मालिक भी हूं, और जिसे चाहे अपने साथ ले जा सकता हूं। तो मसीह ने बता दिया कि मैं शहनशाह हूं, खुदावंदों का खुदावंद हूं, बादशाहों का बादशाह हूं। मैं जहन्नुम का बादशाह नहीं हूं, बल्कि मैं तो जन्नत का बादशाह हूं, क्योंकि मैं इस दुनिया को जन्नत ही तो बनाने के लिए आया हूं। तो कुछ लोगों ने यह इतराज किया कि जब डाकू ने मसीह से कहा कि जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे भी याद करना, तो उस वक्त मसीह ने यह क्यों कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। क्योंकि मसीह तो खुद उसी वक्त फिरदौस में या बाप के पास गए नहीं थे, बल्कि वो तो 3 दिन और 3 रात कब्र में रहे।
لیکن مسیح کا کہنا یہ تھا کہ تم برسوں کی بات کر رہے ہو، تم سالوں کی بات کر رہے ہو کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میں ہی تو فردوس ہوں، میں ہی تو جنت ہوں۔ جہاں میں ہوں وہاں جنت ہے، جہاں میں نہیں ہوں وہاں جنت نہیں بلکہ وہاں جہنم ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں خدا ہے تو آپ جنت میں ہیں، اگر آپ کی زندگی میں خدا نہیں تو پھر آپ جہنم میں ہیں، کیونکہ خدا کے بارے میں بھی یہی تصور پیش کیا جاتا ہے کہ جہاں خدا ہے وہاں جنت ہے، جہاں خدا نہیں وہاں جہنم ہے۔ تو یہی بات مسیح نے اس ڈاکو سے کہی کہ میں ہی فردوس ہوں، میں ہی جنت ہوں۔ اور مسیح نے فرمایا کہ جنت کی کنجیاں بھی میرے پاس ہیں، اور کنجیاں ہونے سے مراد اختیار ہے، اتھارٹی ہے کہ میں جنت کا مالک ہوں اور جسے چاہے اپنے ساتھ لے جا سکتا ہوں۔ مسیح نے فرمایا میں بادشاہوں کا بادشاہ بھی ہوں، مالک یوم دین بھی ہوں، کہ جب میں واپس آؤں گا تو بادشاہ کی صورت میں واپس آؤں گا اور ساری دنیا اقوام عالم میرے سامنے پیش کی جائے گی اور میں ان کا انصاف کروں گا۔ تو یہ انصاف کرنے والا بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ آپ نے تو سنا ہوگا کہ بادشاہ گھنٹی لٹکا دیا کرتے تھے کہ جس کو بھی پریشانی ہو وہ گھنٹی بجا دے، اور جیسے ہی گھنٹی بجتی تھی تو بادشاہ انصاف کے لیے فوراً دوڑا آتا تھا اور اجلاس فوراً اسی وقت بلا لیا کرتا تھا۔ مگر جس بادشاہ کی ہم بات کر رہے ہیں، جس کا نام سیدنا مسیح ہے، اس بادشاہ نے کوئی گھنٹی نہیں لگا رکھی کہ جسے بلانا پڑے اور بتانا پڑے کہ دیکھیے میں اس مصیبت میں مبتلا ہوں، بلکہ وہ ذات خود علیم و بصیر ذات ہے، دیکھنے والی ذات ہے، سننے والی ذات ہے۔ اسے سب کچھ معلوم ہے کہ کس کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے، کیونکہ وہ سمیع ہے، سننے والی ذات ہے، تو وہ آپ کی آہیں تک سنتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ آپ کے دل پہ کیا گزر رہی ہے، تو اس ذات کو السمیع ہونے کا حق ہے، البصیر ہونے کا حق ہے، اسے مالک ہونے کا حق ہے، اسے شہنشاہ ہونے کا حق ہے، بادشاہوں کے بادشاہ ہونے کا حق ہے، کہ وہ سارے بادشاہوں کے اوپر حاکم ہے، وہ حاکم کل ہے، وہ خدائے علیم و بصیر ہے۔ کیونکہ جو سن نہ سکے وہ کیا انصاف کرے گا، جو دیکھ نہ سکے وہ کیا انصاف کرے گا۔ تو خدا کا کلام یہی بتاتا ہے کہ ان تمام صفات کے حامل میرے مولا سیدنا مسیح ہے، کہ آپ سمیع و بصیر بھی ہیں، آپ خداوند بھی ہیں، آپ مالک بھی ہیں، آپ بادشاہ بھی ہیں، آپ شہنشاہ بھی ہیں، آپ شہنشاہ کل ہیں، خدائے علیم بھی ہیں، علیم و بصیر بھی ہیں، آپ ہمہ جہت بھی ہیں، آپ ہمہ دان بھی ہیں، بلکہ آپ انبیاء کے سلطان بھی ہیں، آپ سلطان السلاطین بھی ہیں، حاکم کل اور حاکم الحاکمین بھی ہیں، اور آپ کے علاوہ اور کوئی حقیقت اس دنیا میں ہے ہی نہیں۔ تو آپ ہی سچی بات کر سکتے ہیں، آپ کی گواہی قابل قبول ہے، اس لیے کہ آپ بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، آپ شہنشاہوں کے شہنشاہ ہیں، شہنشاہ عالم ہیں، شہنشاہ دوسرا ہے۔ آپ کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے؟ ایک وقت آئے گا جب دنیا کی تمام بادشاہتیں ختم ہو جائیں گی، دنیا کے سارے بادشاہ آپ کے سامنے ہوں گے، اور اس وقت پوری دنیا کا صرف ایک ہی بادشاہ ہوگا جس کا نام خداوندوں کا خداوند، بادشاہوں کا بادشاہ یسوع مسیح ہے، اور وہ تخت عدالت پر بیٹھ کر پوری دنیا کا انصاف کرے گا۔ تو ابھی وقت ہے کہ آپ اس کی بادشاہت کو قبول فرما لیں اور اپنا سر اس بادشاہ کے آگے جھکا دیں اور اس بات کا اعتراف کر لیں کہ آپ ہی ہمارے بادشاہ ہیں، ورنہ وہ دن آنے والا ہے کہ اگر آپ نے اس کی شہنشاہیت کے خلاف علم بغاوت بلند کر دیا تو اس کی سزا موت کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگی۔ ہماری تو دعا یہی ہے کہ پروردگار عالم آپ کو یہ توفیق عطا فرمائیں کہ آپ اس کی بادشاہی کو پہچان سکیں اور آپ اس کے متی اور فرما بردار بندے ہوں، تاکہ آپ بھی اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں، کہ جب وہ واپس آئیں گے اور اپنی بادشاہی کو قائم کریں گے اور اس کے بندے اس کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ اگر آج آپ نے اس کی بادشاہی کو قبول کر لیا تو یقین جانیے آپ اس جہان میں بھی سرخرو ہوں گے اور آنے والے اس جہان میں بھی سرخرو ہوں گے۔